बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम दस्तक पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर सुल्तान सिकंदर राजा साहब को इंतखाबात की हतमी तारीख देने के लिए मुलाकात के सिलसिले में मदऊ कर लिया है। आज सदर मुमलिकत ने ख़त लिखा जिसमें उन्होंने कहा कि आज या कल सदर साहब से मुलाकात कर ली जाए और ये जो सदर का आईनी इख्तियार है आर्टिकल 48(5) के तहत के कौमी असम्बली की तहलील के बाद 90 दिन के अंदर इंतखाबात की तारीख मुकर्रर करना, इस पे हतमी पेशरफ कर ली जाए। वैसे आपकी ये भी इल्म है कि साबका हुकूमत ने पार्लियामेंट से एक कानून पास कराया था जिसके बाद जो इख्तियार है तारीख देने का इंतखाबात का वो एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन को दे दिया गया था। बारकैफ आइन का आर्टिकल 48(5) भी अपनी जगह पर बदस्तूर मौजूद है। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे, बड़ी पेशरफ्त है और ये भी मीडिया इतलात के मुताबिक चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने इस सिलसिले में कल इलेक्शन कमीशन में एक मीटिंग भी तलब कर ली है, तो इस दावतनामे या बुलावे के आइनी और कानूनी पहलुओं का जायजा लेगी। दूसरी अहम डेवलपमेंट आज की ये है कि चेयरमैन पीटीआई की तोशाखाना केस में जो उनके खिलाफ फैसला आया, अपील की आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में समाअत हुई। चीफ जस्टिस जनाब जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। इस दौरान चीफ जस्टिस साहब ने बड़े आम रिमार्क्स दिए। उन्होंने कहा कि चेयरमैन पीटीआई को दिफा के लिए सही तौर पे मौका नहीं दिया गया, उनकी विटनेसेस को मौका नहीं दिया गया और बादियों नज़र में इस फैसले में खामियां वाज़ेह हैं। ताहम उन्होंने कहा कि इस समाज जो है वो कल तक लिए मुलतवी कर दी क्योंकि ये केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ऑलरेडी लगा हुआ है और कल वहाँ पर इसकी समाअत होनी है। चीफ जस्टिस साहब के जो आम रिमार्क्स है इस पर हम देख रहे हैं कि सियासी रद्दअमल भी आ रहा है, बिलखसूस मुस्लिम लीग नवाज़ की जानिब से उनकी लीडरशिप, चाहे वो कायद मुस्लिम लीग नवाज़ मियाँ नवाज शरीफ साहब हों, चीफ ऑर्गेनाइज़र मरियम नवाज शरीफ साहब हों, साबिक वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब साहब हों, उनका ये कहना और मानना है कि सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो उनके साथ सलूक रवा रखा गया वो यकसर मुख्तलिफ है जो सलूक चेयरमैन पीटीआई के साथ उनके मुताबिक रखा जा रहा है। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। फिर आज निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ साहब शहर कायद कराची में मौजूद थे, वहाँ उन्होंने मीडिया के नुमाइंदगान और ताजरों के नुमाइंदा वफ़द से मुलाकात की। इस मौके पर गुफ्तगू करते उन्होंने कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ हरगिज़ सरेंडर नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दों को ये गुमान है कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग तवील हो गई है और शायद रियासत के हौसले पस्त हो गए। उन्होंने कहा कि किसी गलत फहमी में ना रहें, रियासत पाकिस्तान दहशतगर्दों के खिलाफ जो जारी जंग है उसमें हतमी कामयाबी हासिल करेगी और इस सिलसिले में कामयाबियाँ मिल भी चुकी हैं। उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ जो 10 फ़ौजी जवानों की शहादत हुई जनूबी वज़ीरिस्तान में, हमने कल के प्रोग्राम में अहाता भी किया था, उनको खराज तहसीन भी पेश किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि निगरान हुकूमत का मेन टास्क ये है, आप देख सकते हैं विजुअल भी जनूबी वज़ीरिस्तान के, कल जैसे हमने आपको बताया था ISPR के मुताबिक दहशतगर्दों के ठिकानों की तरफ अप्रोच किया था सिक्योरिटी फोर्सेस ने और वहाँ से फिर जब फायर आया, जवाबी रद्द-ए-अमल आया और फायरिंग के तबादले में ये शहादतें हुई थी। इस हवाले से हम भी बात करेंगे। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब ने आज जनूबी वज़ीरिस्तान का दौरा भी किया और इस सिलसिले में वहाँ पर उनको इंसदाद दहशतगर्दी की मुहिम के हवाले से जो अब तक कार्रवाइयाँ की जा रही हैं एक मुफस्सिल और मुदल्लिल ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर आर्मी चीफ ने वहाँ ट्रूप से खिताब भी किया। इसी पर्सपेक्टिव से आज के नशिस्त में हम गुफ्तगू करेंगे। जो नुमाइंदा शख्सियत मेरे साथ आज शरीक गुफ्तगू में तारुफ आपसे ज्वाइन कर रहे हैं, कैसर अहमद शेख साहब, आप साबिक मामले खसूसी हैं, वज़ीर आज़म के मेंबर कौमी असम्बली रह चुके हैं, सीनियर पार्लियामेंटेरियन है, आपका बहुत शुक्रिया। कराची स्टूडियो से ज्वाइन कर रहे हैं। कराची से ही स्काइप वीडियो लिंक पे शैला रज़ा साहिबा जो साबिक सूबाई वज़ीर हैं, सिंध असम्बली की मेंबर रह चुकी हैं, पीपल्स पार्टी की मरकज़ी रहनुमा है, उन्होंने ज्वाइन किया है। एंड अ वेरी एस एंड नोटेड रिपोर्टर जर्नलिस्ट साकिब बशीर साहब जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में हाई प्रोफाइल केसेस हैं उन पे अपने तबसरे भी करते हैं और खबरें भी देते हैं। आपका भी बहुत शुक्रिया। तीनों मौजूद को फॉर्म वेलकम। मैं गुफ्तगू का आगाज शैला रज़ा साहिबा से लेडीज फर्स्ट के तौर पे भी हम कर लेते हैं और सीनियर पार्लियामेंटेरियन भी हैं। शैला रज़ा साहिबा, सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी साहब ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब को खत लिखा है, चिट्ठी लिखी है कि वो आए, मुलाकात करें और जो उनका आईनी तकाजा है आर्टिकल 48(5) के तहत वो मुशावरत करके इंतखाबात की तारीख मुकर्रर की जाए 90 दिन के अंदर। क्या कहेंगे इस पेशरफ्त के हवाले से? देखिए, सदर मुमलिकत जो है ना वो काफ़ी दफ़ा अपने आप को पीटीआई का एक वफादार कारकुन साबित करते रहे हैं और चाहे वो असेंबलियाँ डिज़ोल्व करने का मामला हो या पंजाब असेंबली के वक्त भी उनका एक किरदार नज़र आया और अब फिर थोड़े दिन पहले उन्होंने 3-4 दिन पहले तो उन्होंने कहा था कि उन्होंने बिल पे ही दस्तखत नहीं किए, ये भी सबके सामने आया था और अब उन्होंने ये एक और
काम किया, तो वो अपना काम अच्छा कर रहे हैं। कुछ थोड़ी बात। एक तो मैं उन्हें शाबाश दूंगी, दूसरी बात ये है लेकिन कि ये उनका आईनी मनसब भी है ना शैला साहबा, एज ए प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान अंडर आर्टिकल 48(5), वो इंतखाबात की तारीख देना सदर साहब के का काम नहीं है? नहीं, उनका अब काम नहीं रहा। इलेक्शन एक्ट में तब्दीली आई है और उसके हिसाब से जो है इलेक्शन कमीशन का ये राइट बना है कि वो इलेक्शन की तारीख देंगे। और इस सारी सूरत हाल में जो है सारी पॉलिटिकल पार्टी चाहती हैं कि इलेक्शन हो, कोई एक अगर ना चाहती हो अगर, तो ये उसका अपना फैसला है, लेकिन हम सब चाहते हैं कि इलेक्शन हो। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो चाहती थी कि जी 60 दिन में हो और जो ड्यू डेट है उस पे ही हम असेंबली डिसॉल्व करें, लेकिन तमाम पार्टीज ने कहा कि नहीं 90, तो उस पे एक फैसला हो गया। तो सदर मुमलिकत साहब वो उनका अपना किरदार वाज़ेह होता जा रहा है कि वो एक पाकिस्तान के सदर ही नहीं हैं, वो सिर्फ और सिर्फ वो एक पॉलिटिकल पार्टी के वर्कर हैं। अच्छा, चलिए आपका ये मौक़िफ़ है। कैसर शेख साहब से भी मौक़िफ़ ले लेते हैं। कैसर शेख साहब, आप कहेंगे वैसे तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तमाम पार्टीज़ के सरबराहों को, नुमाइंदा वफ्द को भी मुशावरत के लिए बुला लिया है। PMLN के हवाले से भी मैं सुन रहा था, पीपल्स पार्टी, PTI, जमीयत उलमा इस्लाम, फजल रहमान, तो मुशावरत का सिलसिला तो जारी है। इसी असला में सदर मुमलिकत ने कहा कि उनसे भी हतमी मुशावरत की जाए। अब आप बताइएगा, आप बड़े पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं, मैडम केरी इलेक्शन एक्ट में बिल्कुल आप लोगों ने तरमीम की और इलेक्शन कमीशन को इख्तियार दे दिया, लेकिन आइन का आर्टिकल भी अपनी जगह मौजूद है 48(5). तो सर कौन सी चीज ज्यादा सबकत रखती है, आइन का आर्टिकल या इलेक्शन में तरमीमी एक्ट, इलेक्शन बिल में? अनवार, आप मेरे से बेहतर कानून समझ, मैं कोई इतना लॉ के बारे में वादे तौर पे आपको बता नहीं सकूंगा। अच्छा, मैं इससे पहले तो यही था कि सदर साहब ने डेट देनी थी। अब अगर कोई तरमीम है और उसमें इलेक्शन कमीशन ने देना है, तो वो तो इलेक्शन कमीशन ने सदर साहब को भी, जैसे आप कह रहे हैं कि बुला लिया है, तो मिलजुल के ही फैसला होना है। इलेक्शन की डेट तो बड़ी वाज़ेह है कि 90 डेज़ के अंदर इलेक्शन आइन में है। अगर वैसे कोई तरमीम है जिस तरह मरदमशुमारी की वजह से हो रही है, अगर सबका कंसेंसस है, तो मैं नहीं समझता कंसेंसस इस तरह होगा। ये तो आइनी मियाद मुकर्रर है 90 दिन के अंदर। अब जो इलेक्शन कमीशन ने मीटिंग की है उसमें देखिए क्या सामने आता है, क्योंकि आज इलेक्शन तक कमीशन ने बयान दिया है 14 दिसंबर तक तो नई हल्का बंदियां होंगी ना सर। वो तो यही कह रहे हैं कि 90 दिन में तो ना हो जल्द से सका, जल्द फिर होना इलेक्शन चाहिए। कमीशन ने तो पोजीशन ले ली है ना, नई अब ये हल्का कोई बंदियों के लिए clear- 14 दिसंबर तक की तारीख दी है। जी, इलेक्शन कमीशन ने फिर आज मीटिंग की है ना, उस मीटिंग में अब क्या सामने आता है। उन्होंने तो अपनी पोजीशन, जैसे आप कह रहे हैं, ले ली, लेकिन पार्टी का क्या राय है ये तो एक चीज़ सामने आ जाएगी ना, बड़ा क्लियर डिस्कस होगा। पहले CCI की मीटिंग हुई, उसमें मुतफ़िका तौर पे एक फ़ैसला हुआ कि नई मरदमशुमारी के बुनियाद पे इलेक्शन होंगे और नई हल्का बंदियाँ अगर ज़रूरत होगी तो नई हल्का बंदियाँ। तो अभी सूबों में तो यही है, तय हुआ है कि ज़रूरत नहीं है, सूबों में वही टोटल हल्का बंदी तो वही रहेगी हर सूबे में। अब कितनी तब्दीली है, क्या तब्दीली है, क्या वक्त पे ये हल्का बंदियों का मामला हो सकता है कि नहीं, ये डिबेटेबल है। बात हो रही है 90 दिन के अंदर इलेक्शन की बात है, और अगर इलेक्शन कमीशन ने मीटिंग की है और सब कंसेंसस हो जाता है तो 1-2 महीने में हो सकता है। फरवरी की बात हो रही है, फरवरी तक इलेक्शन चला जाए, लेकिन अभी ये कोई क्लियर तो नहीं है। नहीं, काम तो इलेक्शन कमीशन का है कि जल्द से जल्द डेट का अनाउंसमेंट कर दे। जी, अच्छा, आपकी ये राय है, ठीक है। साकिब बशीर साहब, सर इस हवाले से कहेंगे, ज़ाहिर बात है दोनों मौजस पार्लियामेंटेरियंस कह रहे हैं कि इलेक्शन एक्ट में तब्दील हो गई है, इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है। सदर साहब ने फिर चिट्ठी लिखी है और उन्होंने कहा कि हतमी तारीख देनी है तो आके मुलाकात करें, क्या कहेंगे इस पे आप? इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम की है वो ज़ाहिर सी बात है PDM की हुकूमत थी, जिसमें 13 जमातें थी, और उससे जो अगर इख्तलाफ कर रही है तो वो एक PTI ही है, और सदर साहब का भी ताल्लुक PTI से ही है। लेकिन सदर साहब तो ए पॉलिटिकल होते हैं ना, हेड ऑफ द स्टेट, सियासी वाबस्तगी तो नहीं रहती ना। होते तो बिल्कुल वो ए पॉलिटिकल ही हैं, लेकिन बज़ाहिर एक तासुर जो है वो यही है। और जो इलेक्शन कमीशन है, अब वो इलेक्शन एक्ट के तनाजुर में जो उनको इख्तियार दिया गया है वो उसके तनाजुर में चल रहे हैं। मेरा ये ख्याल है कि ये एक मैस ही क्रिएट होगा, जिस तरह सदर साहब ने बुलाया है। अब इलेक्शन कमीशन वहाँ जाके ये बताएगा कि तरमीम हो चुकी है, सदर साहब कहेंगे कि नहीं आइन में तो अभी इख्तियार मेरा है।
तो फिर ये ना हो कि ये मामला दोबारा से कहीं सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाए। मतलब अगर सदर मुमलिकत कल मुलाकात करते हैं या नहीं करते मुलाकात, एक दफ़ा फिर बुलाते हैं और उसके बाद वो तारीख दे देते हैं इलेक्शन की, तो वो एक नया जो है वो जान बन जाएगा कि इलेक्शन कमीशन जो है वो मिड दिसंबर तक उन्होंने हल्का बंदियों का किया है और इलेक्शन तो फरवरी मार्च से पहले अब मुमकिन ही नहीं है। बड़ी बड़ी क्लियर पोजीशन जो है उन्होंने ले ली है और फिर अब पॉलिटिकल पार्टी से वो जो है वो मुशावरत करने जा रहे हैं। तो एक नया मैस क्रिएट होने से ज़्यादा मुझे नज़र नहीं आ रहा कि सदर साहब ने जो बुलाया है, और अगर उन्होंने वो 90 डेज़ का जो एक बार है आईनी तौर पर अगर वो उस पे चले गए तो फिर मैं ये मामला मुझे तो दोबारा सुप्रीम कोर्ट अदालतों में जाता दिखाई दे रहा है। बिल्कुल। अच्छा, अदालतों में जा आपको सकता लगता है कि ये मामला भी जा सकता है? बिल्कुल जा सकता वैसे है। तो सुप्रीम कोर्ट बार गई भी है, उन्होंने जी सुप्रीम कोर्ट बार इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को चैलेंज किया है। वो गई है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने अभी वो मामला टेकअप नहीं किया। वो उसमें भी उन्होंने यही कहा है कि जो हल्का बंदियां इलेक्शन कमीशन करवा रहा है उसको रोका जाए और 90 डेज में इलेक्शन का ऑर्डर दिया जाए। अब अगर सदर साहब भी उस डगर पे आ गए कि वो उन्होंने 90 डेज में उन्होंने कहा कि करवाएं और तारीख भी दे दी, तो फिर मामला सुप्रीम कोर्ट ही जाएगा। फिर सुप्रीम कोर्ट तय करेगी कि इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम हुई है वो जो है वो करेगी, कंसिडर होगी, या आइन जो कुछ कह रहा है, क्योंकि दो चीजें जो है वो आमने सामने हैं। फिर सुप्रीम कोर्ट डिसाइड करेगी कि अब होगा क्या। कोर्स करेक्शन की जरूरत है बिफोर वी गो फॉर ब्रेक। शैला रजा साहब, कोर्स करेक्शन की, जैसे अब एनालिस्ट साहब कह रहे हैं कि ये मामला भी सुप्रीम कोर्ट में लैंड करता हुआ दिखाई दे रहा है। सुप्रीम कोर्ट बार भी गई हुई है इलेक्शन 90 दिन के हवाले से, फिर वो सदर साहब की ट्वीट भी है और उस हवाले से भी बहुत ज़्यादा मुख्तलिफुल ख्याल गुफ्तगू हो रही है। आप समझते एट दिस पॉइंट सबको एक कदम पीछे हट के कोर्स करेक्शन की तरफ सोचना चाहिए? इनफैक्ट जो हालात हुए आप सबने देखा, पूरा मुल्क ही देख रहा है किन किन मसाइल से पाकिस्तान गुजरा, तो ये ठीक है कि आइन को जो है एक्ट के तहत तब्दील नहीं किया जा सकता, ये बहुत सारी राय वाज़े है, लेकिन जो हालात माशी मुल्क के रहे उसमें जो है बड़े हमने मसाइल देखे, और ये मसाइल देख रहे हैं कि IMF के पंजों में किस तरह से पाकिस्तान फंसा और फिर निकलते निकलते हम फंसे में हैं। तो ये देखते हुए हमने बहुत सारे ऐसे काम किए जिसमें हमने इख्तियारात भी दिए केयर टेकर गवर्नमेंट को। उसी में हम ये समझते हैं कि जो एक एक्सरसाइज हुई जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने बहुत ज़्यादा किरदार अदा किया, क्योंकि जो पार्टीज़ PTI के साथ फेडरल गवर्नमेंट में शामिल थी वो चीखती तो ज़रूर थी, लेकिन उन्होंने अपना किरदार नहीं अदा किया सेंसस में। जब हमने किया और उसके बाद एक एक्सरसाइज हुई है, तो उसको हम किसी एक जगह तो आके मानेंगे ना, और उसको फिगर्स देख के CM साहब सिंध के जो थे उन्होंने अप्रूव किया, और उसके बाद ये एक CM सिंध ने तो अप्रूव है। किया, लेकिन कल हमारे शो में फैसल करीम कुंडी साहब ने, जो आपके सेक्रेटरी साथ है, वो कहते हैं फिर भी 90 दिन के अंदर इलेक्शन होने चाहिए। हाँ, उसके बाद भी हम ये समझते हैं कि इलेक्शन अगर वक्त पे हो तो वो ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि फिर मार्च में आपकी सेनेट भी ख़त्म होने जा रही है। कुछ काम इंसान तेज़ कर सकता है, 90 दिन नहीं तो चलें। एक दफ़ा एक प्रेसिडेंट सेट हो चुका है बीबी साहिबा की शहादत के वक्त के थोड़ा सा, लेकिन उसके एक टाइम लिमिट होना चाहिए। तो कोशिश ये होनी चाहिए कि हमारा काम इसी में हो जाए जो हमारा 90 दिन का टाइम है। लेकिन जो बहुत सारे हमने एक्ट जिससे पीपल्स पार्टी को बहुत ज़्यादा इख्तलाफात थे और बहुत सी पे अभी भी हैं, लेकिन एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिचुएशन में मुल्क आ गया जिसमें मुल्क की क्रेडिबिलिटी पे क्वेश्चन उठ रहे थे। और अगर हम जो हमने पूरी दुनिया से माहदे और IMF से माहदे और पूरी दुनिया के सामने किए, उसमें हमें बहुत ज़रूरी हो गया था कि हमारा कहीं पे कोई काम दुनिया के लेवल पर रुके नहीं। तो वो फाइनेंशियल के साथ कुछ इस तरह के भी हमें काम करने पड़े। तो वो हमें मालूम है कि हमें बड़ी मुसीबत होगी, लेकिन हमें इनसे गुजरना है। तो पॉलिटिकल पार्टीज में कंसेंसस के बाद ये सब हुआ है। ओके, एक वक्फा लेंगे, वक्फे के बाद तो गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। जैसे शैला रजा साहिबा कह रही थी कि IMF से मुआहदा हुआ और मुश्किल फैसले किए, लेकिन ताज्जुब की बात है, ये भी मैं ज़रूर जानूंगा कैसर अहमद शेख साहब से, क्योंकि फाइनेंशियल एक्सपर्ट हैं, कि IMF के मुआहदे के बावजूद डॉलर क्यों कर बेकाबू है और इंटर बैंक में डॉलर जो है वो 299 तक पहुंच गया है, और बिजली की कीमतों में भी नेपरा ने इजाफे का कहा है, बल्कि उसकी मंजूरी दे दी गई। इन तमाम नुकात पर गुफ्तगू करेंगे। चीफ जस्टिस साहब के जो रिमार्क्स हैं उस पर भी बात करेंगे वक्फे के बाद। वक्फा ले लीजिए।
ultimate cricketing showdown in Asia is back. The most anticipated clash of the event is here. The big guns from Asia are here to compete for the glory. This is the Asia Cup, the tournament that will have you on the edge of your seats. वेलकम बैक व्यूअर्स। बिफोर आई कम टू कैसर शेख साहब, मैं आपके पास आता हूं, लेकिन मैं चाहूंगा साकिब बशीर साहब चूंकि इस्लामाबाद में मौजूद हैं और सुप्रीम कोर्ट में बड़ी अहम समाअत हुई और कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ी अहम समाअत होने जा रही है। सुप्रीम कोर्ट की जो समाअत है वो भी दोपहर 2 बजे तक मुलतवी है। बताइएगा जो रिमार्क्स आए चीफ जस्टिस साहब के तोशाखाना फैसले के खिलाफ जो चेयरमैन पीटीआई की अपील है, उसमें तो उन्होंने मेरे ख्याल में वाज़ेह पोजीशन या अपना माइंड डिस्क्लोज कर दिया कि बादियों नजर में इस फैसले में बड़ी खामियां हैं। तो आपको क्या नविश्ता दीवार नजर आ रहा है कल? नविश्ता दीवार तो बज़ाहिर यही है कि कल शायद जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से शायद या सुप्रीम कोर्ट से चेयरमैन पीटीआई को रिलीफ मिल सकता है। मतलब उनकी जमानत हो सकती है? जी बिल्कुल जमानत हो सकती है। उनकी सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की जो सज़ा मुअत्तली की दरख्वास्त है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मुकर्रर है, वो 12 बजे है और सुप्रीम कोर्ट में 2 बजे होगी। आज जब वहाँ पे समाअत हुई है तो समाअत के इख्तिताम पर जो जजेस ने अपना माइंड डिस्क्लोज किया है वो यही है कि जो जज हैं हुमायूं दिलावर साहब, उनकी जो उन्होंने जो फैसला दिया है उसमें खामियां मौजूद हैं। तो बादियन नज़र में अगर सुप्रीम कोर्ट ये कह रही है या कह दे तो मेरा ये ख्याल है कि वो केस बज़ाहिर जो है वो उस पर अब बहुत बड़ा डंट आ गया है। जो फैसला है अब एक तो हाई कोर्ट सस्पेंशन ऑफ सेंटेंस की दरख्वास्त सुनेगी और उस पे बज़ाहिर ऐसे लगता है कि वो उनकी सजा मुअत्तल हो जाएगी और जमानत भी हो आज के रिमार्क्स बिल्कुल डेफिनेटली इंपैक्ट आता है। जो सुपीरियर कोर्ट है उसके नीचे वाली कोर्ट जब जैसे ही देखती है, जब ऑर्डर आया है, ऑर्डर में भी बड़ी क्लियर जो है वो लैंग्वेज इस्तेमाल हुई है, तो उस लैंग्वेज का असर जो है वो निचली कोर्ट्स पे पड़ता है, बज़ाहिर पड़ता नजर भी आ रहा है। और अगर ना पड़ा तो ये ऐसा एक चेक रखा है सुप्रीम कोर्ट ने कि 12 बजे हाई कोर्ट में समाअत होगी। अगर हाई कोर्ट में सजा मुअत्तल ना हुई तो हो सकता है 2 बजे सुप्रीम कोर्ट समाअत करे और वहां जो है वो चेयरमैन पीटीआई उनको रिलीफ मिल जाए। तो ये एक अच्छा, ये शाह खवर साहब जस्टिस भी रह चुके हैं, वकील भी है नोटेड, उनकी मैं गुफ्तगू सुन रहा था, उन्होंने कहा इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी सुपीरियर जुडिशरी में ही आती है। डेफिनेटली सुपीरियर जुडिशरी में ही आती है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो है सुप्रीम एपेक्स कोर्ट, मुल्क की एपेक्स कोर्ट है, मुल्क की सबसे बड़ी अदालत है। हाई कोर्ट जो है वो हर सूबे की अपनी अपनी हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट एक सुपीरियर। तो इस वजह से ये एक डायरेक्टली तो मैं नहीं कहूंगा कि वो उनके को बाइंडिंग हो जाता है, बाइंडिंग नहीं होता, लेकिन ये है कि तासुर एक बन जाता है। एक जिस तरह आज तमाम जजेस ने इस पर यह कहा कि जुरिस्डिक्शन वाला जो मैटर था कि ये केस काबिल समाअत था या नहीं था, वो अदालत केस सुन सकती थी या नहीं सुन सकती थी, उन्होंने कहा कि ये बहुत ही बुनियादी सवालात हैं। इन सवालात को एड्रेस नहीं किया जो जज हैं हुमायूं दिलावर साहब, उन्होंने एड्रेस नहीं किया। तो इसलिए उन्होंने कहा कि ये हम इसको कंसिडर करेंगे और 2 बजे देखेंगे कल तक। अच्छा, आज ही एक लम्हा ऐसे भी आया कि उन्होंने कहा कि क्यों ना अभी हम रिलीजिंग ऑर्डर जो है वो जारी कर दें। अच्छा जी बिल्कुल। उन्होंने पूछा कि कब से जो है मुलजिम है वो कब से जेल में, उन्होंने कहा 5 अगस्त से लेकर आज तक वो जेल में। तो उन्होंने कहा कि इतना बड़ा इसमें फ्लॉ है, इसमें इतना बड़ा एरर है इस जजमेंट में जो हमारे सामने आया है, तो क्यों ना अभी जो है वो हम कर दें। लेकिन उन्होंने कहा कि हम फिर भी हाई कोर्ट पर ये मामला छोड़ रहे हैं, हाई कोर्ट कल सुने और जो भी उसका आउटकम होगा उसके बाद हम सुनेंगे। अच्छा, और ये भी मुझे बताते चलें कि इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत लाहौर ने चेयरमैन पीटीआई की 9 मई के हमला केस में गिरफ्तारी का ऑर्डर दे दिया है। उसमें जो क्या स्टेटस है उसका? जी, लाहौर पुलिस जो है उन्होंने उसमें मांगा था उससे कि हम इन्वेस्टिगेशन करना चाहते हैं चेयरमैन पीटीआई से जेल में जाकर। तो इन्वेस्टिगेशन का मतलब यह है कि उनकी जमानत खारिज हो चुकी है, जैसे ही वो जेल में जाएंगे तो चेयरमैन पीटीआई की जो गिरफ्तारी है वो डाल देंगे।
ان کی گرفتاری سائفر کیس میں بھی ڈالی جا چکی ہے آفیشل سیکریٹ ایکٹ کے تحت آفیشل سیکریٹ ایکٹ والا یہ جو پرانے سائفر ایکٹ کے کیس ہے، تحت ہوئی ہے یا جو نئی ترمیمی ایکٹ آیا ہے؟ نہیں نئی ترمیمی ایکٹ جو ہے اس کا Official Secret Act کی جی بات جی کر رہا ہوں۔ آفیشل سیکریٹ ایکٹ 1923 والا جو ہے نا اس وہی میں ہوگا ڈالی جو ہے۔ ترمیم ہے۔ ترمیم کا اثر بظاہر جو ابھی تک اس میں بڑی ایک ڈیبیٹ ہو رہی ہے، لیکن بظاہر اس کا اثر نہیں ہوگا اس پہ، لیکن یہ ہے کہ اس میں گرفتاری ہو چکی ہے، گرفتاری ڈالی جا چکی ہے۔ اگر چیئرمین پی ٹی آئی ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ دونوں عدالتوں سے کل ان کی ضمانت ہو بھی جاتی توشہ خانہ کیس میں، توشہ خانہ، اس کے باوجود وہ جیل سے باہر نہیں آ سکیں گے۔ اس کی وجہ ہے کہ آپ نے کہا 2 کیسز جی میں 2 ان کی کیسز گرفتاری میں ڈالی جا چکی ہے، القادر ٹرسٹ کے، توشہ خانہ نیب کیس، ان کیسز میں بھی آئندہ 1-2 روز میں گرفتاری ان کی ڈالی جائے گی۔ کیسر شیخ صاحب، پی ایم ایل این کا بڑا سخت رد عمل آیا ہے، آپ سن رہے ہیں، بڑے انڈیپینڈنٹ اینالسٹ ہیں اور بڑے اچھے تجزیے تبصرے کرتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اس فیصلے میں فلا تھا جس کا آج تذکرہ ہوا سپریم کورٹ آف پاکستان میں، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے قائد نواز شریف صاحب، آپ لوگوں کی چیف آرگنائزر مریم نواز صاحبہ، انہوں نے کافی اس پہ سیاسی رد عمل دیا اور انہوں نے کہا کہ یہ تو پک اینڈ چوز والی بات ہے اور سلیکٹیو قسم کا جسٹس ہے۔ کیا کہیں گے کیسر شیخ صاحب؟ انوار الحسن صاحب، میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیونکہ یہ کیس ابھی پینڈنگ ہے بڑی سپیریئر کورٹس کے پاس، ایپیکس کورٹ ہے، سپیریئر کورٹ ہے، میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ میں کوئی کمنٹ کر سکوں اس پہ۔ لیکن آپ کی لیڈرشپ نے آیا ہے کمنٹ کیا ہے نا؟ بالکل مسلم لیگ نواز کی لیڈرشپ کی طرف سے، جی، اور اس میں کئی ویلڈ پوائنٹ ہیں، اپنی جگہ پہ انہوں نے جو پوائنٹ دیے ہیں وہ سمجھ میں آتے ہیں، لیکن اب یہ کیونکہ ابھی پینڈنگ ہے کیس، کل ہی یہ جانا ہے کل کیا کیا آرگومنٹس ہوتے ہیں، کیا کیا چیزیں سامنے آتی ہیں، تو ابھی میں نہیں سمجھتا کہ ہماری طرف سے اس کو کوئی حتمی رائے دے دینی چاہیے۔ اپنا کل کا دن بڑا اہم ہے، اور جیسے ابھی کہا گیا کہ اگر اس کیس میں توشہ خانہ کیس میں ان کو ضمانت مل بھی جاتی ہے، پھر بھی پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں، سابقہ چیئرمین، وہ ان کے اوپر 2 کیسز ہو چکے ہیں، 2 اور اس میں گرفتاری ہو چکی ہے، تو امپیکٹ تو اس کا نہیں ہے، وہ آلریڈی قید میں ہی رہیں گے۔ تو یہ کل کا دن اس کو دیکھنا چاہیے کہ کورٹس میں 2 بڑی سپیریئر کورٹس ہیں، پہلے اسلام آباد ہائی کورٹ اور پھر ایپیکس کورٹ، سپریم کورٹ، دونوں نے ٹائم دے دیا ہوا ہے، تو یہ بڑے لوگ توجہ سے ان کیسز کو دیکھ رہے ہیں، فالو کر رہے ہیں، کیونکہ پہلے ایک ٹرائل کورٹ کا فیصلہ ہے، اب وہ کہہ رہے ہیں، آج سپریم کورٹ نے کلیئر کہہ دیا کہ اس میں فساد ہیں، تو وہ بھی ایک اثر پڑے گا، بالکل اثر پڑے گا اسلام آباد ہائی کورٹ پہ، لیکن کیا ہوتا ہے، کیا کل کی جو صورتحال ہے، ہمایوں دلاور صاحب نے یہ فیصلہ تو دیا ہے، لیکن اس فیصلے میں کہا یہ جا رہا ہے، سپریم کورٹ نے بڑا کلیئرلی کہا کہ اتنی جلدی کیا گیا، ان کو سنا نہیں گیا، تو یہ ایک قانونی پوائنٹس ہیں، میں سمجھتا ہوں کل اس پہ باقاعدہ بحث لیکن کیسر شیخ صاحب، آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ معاملہ سب جوڈیس ہے اور اس حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ اس کو دیکھے گی، لیکن جب توشہ خانہ کیس میں سیشن کورٹ کا فیصلہ آیا تھا اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ ظاہر بات ہے وہ فیصلہ تو آیا نا جس کی پاداش پہ وہ اٹک جیل میں ہیں، 3 سال قید کی سزا ان کو ہوئی بھی ہے، جرمانہ بھی ہوا ہے، نااہل بھی قرار پائے ہیں، اس پہ تو سر رائے، وہ تو فیصلہ آ چکا ہے نا، اس پہ تو آپ فیئر کمنٹ کر سکتے ہیں، آپ اس فیصلے کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیے توشہ خانہ، جی توشہ خانہ تو دیکھو نا بڑا کلیئر ہے، توشہ خانہ کا فیصلہ جو بھی آیا ہے قانونی اور ٹیکنیکل آیا ہے، اس سے ہٹ کے یہ دیکھیے کہ دنیا کے دوسرے ملکوں میں، امریکہ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ تقریباً کوئی $1,000 سے اوپر کوئی ہو کسی کے پاس، یا $10,000 ہو، کوئی ایک لمٹ بنائی ہوئی ہے، انگلینڈ میں بھی یہی ہے، بہت معمولی نوعیت کے اماؤنٹ ہے جو آپ توشہ خانہ سے تحفہ لے سکتے ہیں۔ ہمارے انڈیا میں مودی نے، پرائم منسٹر نے ایک ٹریڈیشن کی، انہوں نے اپنے پورے جو تحفے تھے نیلام کر دیے، اور ابھی ہمارے ہاں بھی یہی ہوا، میاں شہباز شریف صاحب نے بھی جو بھی ان کو گفٹ ملے تھے یا توشہ خانہ میں جو ان کے پاس تھے، وہ انہوں نے کہا کہ اس کو آکشن کریں گے، اور وہ جو مستحق خواتین ہیں ان کے لیے ان کو دیا جائے گا ان کے استعمال میں۔ تو یہ بتائیے کہ یہ ہے تو کوئی سمجھ نہیں آتی نا کہ اتنے بڑے بڑے جو ہمارے عہدوں پہ جاتے ہیں اور جو ملک ہمیں تحفہ دیتے ہیں، اتنے قیمتی تحفے دیے جاتے ہیں، تو پھر اس سے کیا معاملات کو سمجھا جائے؟ یہ کوئی اچھی مثال تو نہیں ہے، اچھی مثال نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، میں شیلا رضا صاحبہ کبھی اس نقطے پہ کومنٹ لوں، پھر میں آپ کو لوٹ کے آتا ہوں۔ قانون تو اپنی جگہ پہ ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ دیکھیے نا، یہ کہا جاتا تھا کہ بہت زیادہ صادق و امین ہے،
تو اگر اس طرح توشہ خانہ سے تحفے لے کے بیچے جانے ہیں تو پھر کیا رہے گا؟ ہم عام آدمی کو جو باقی ساری ڈیلنگز میں ہو رہی ہیں جو ہے مختلف، آپ دیکھ رہے ہیں کہ سر نکتہ آگے میں دوبارہ لوٹ کے آتا ہوں. میں چاہوں گا شیلا رضا کیا کہیں گی جو اس پہ رد عمل آ رہا ہے پیپلز پارٹی کے رہنما کی حیثیت سے؟ آپ کس طرح دیکھتی ہیں اس کیس کو، ٹرائل کورٹ کے فیصلے کو، اور پھر اب سپیریئر جوڈیشری میں اس پہ خلاف اپیل ہوئی ہیں اور عام ریمارکس بھی آئے ہیں؟ اچھا دیکھیں، اس کی 1 سال میں تقریباً 50 پیشیاں ہوئی، جس میں سے 34 پیشیوں میں تو یہ گئے نہیں. کبھی ٹانگ میں پلاسٹر تھا، کبھی کچھ تھا، کبھی وہ پلاسٹر کھل جاتا تھا، کبھی کچھ ہو جاتا تھا. تو بعد میں جب فرد جرم عائد ہونے لگی تو کہا گیا کہ ہمارے پاس 8 گواہ ہیں. جب ان 8 گواہوں کو کہا گیا پیش ہوں تو صبح 8 بجے اس کے بجائے 12:30 ہو گئے، تو ان میں سے 4 کے صرف نام آئے. وہ انہی کی پارٹی کے لوگ تھے جو ان کے ٹیکس وغیرہ کے معاملات وغیرہ دیکھتے تھے. تو بہرحال پھر بھی ایک رائے میں نے سنی اکثر لوگوں کی جس میں وہ کہتے ہیں کہ اس میں کچھ لکوناس تھے فیصلے میں، کچھ سقم ہے. تو یہ ایک خوش قسمت آدمی ہے، کیونکہ یوسف رضا گیلانی کا کیس ہو یا وزیر اعظم نواز شریف صاحب تھے ان کا کیس، تو اس میں تو ان کے پاس تو ابھی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کا اپیل کا حق ہے. ان کے وقت تو یہ ہوا تھا کہ سپریم کورٹ نے خود پارٹی بن کے فیصلے دے دیے تھے. تو اصل بات یہ ہے جو مجھے مختلف آراء سننے کو ملی، کیونکہ میں بھی ماہر قانون نہیں ہوں، کہ ان کی تو ضمانت ہو جانی تھی اور کوئی ایسی بات نہیں تھی. اب یہ حکومت کا یا کسی اور اداروں کا کہ وہ سائفر کے معاملے میں آئیں یا کسی، یہ ایک الگ بات ہے. لیکن اس میں جو ایک دم سے ایک سہولت کاری کرنے والے لوگوں کے ریمارکس آئے ہیں، جو رویہ آیا ہے، اس کی وجہ سے اب یہ چیز جو ہے نا یہ اب ہر زبان پہ آ گئی. کوئی پہلے والی باتیں سب کو یاد آ رہی ہیں کہ اپنا بنا کے چھوڑ دیا، کیا سیدھی ہے کیا رہائی ہے، یہ والے معاملے چلے تھے. اب جو ہے وہ چاہت میں کیا دنیا داری، یہ سب چل رہا ہے. بات دیکھ لیجئے گا، یہ ساری گفتگو ہم ڈسکلیمر کے ساتھ آپ کے نام سے چلائیں گے. یا یہ کہ ہماری طرف نہ آ پیار کیا جائے تو ڈرنا کیا، پیار کیا کوئی چوری نہیں. صحیح بات ہے. تو یہ اتنی ساری چیزیں چل رہی ہیں. یا یہ کہ چاند روشن چمکتا ستارہ رہے، سب سے اونچا یہ بندہ ہمارا رہے. تو یہ سب چیزیں آج سوشل میڈیا پہ ہو رہی ہیں. ایک آدمی کے عدالتیں ہیں، فیصلے غلط، کسی فیصلے میں کچھ سقم بھی آ جاتے ہیں. بالکل آپ کا نقطہ، ہاں میں اس پہ بھی، آپ کے پاس رائٹ آف اپیل ہے، رائٹ ٹو اپیل ہے ان کے لیکن پاس. یہ کیس 2 دفعہ سپریم کورٹ جا چکا ہے. جی یہ میں ثاقب سے بھی اس کا کومنٹ لے کے پھر میں بریک کی طرف جاؤں گا. ثاقب آپ اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ کے جو ہے نا کہ بس مجھے ایک اور بات کہنی ہے. اس سے پہلے بھی یہ ہوا ہے کہ ہائی کورٹ میں کیس ہے، ابھی فیصلہ نہیں ہوا، سپریم کورٹ نے فیصلہ دے دیا. تو یہ روایتیں بھی نہیں ڈلنی چاہیے. باقی ہم میں مسئلہ نہیں ہے، اگر انہیں ریلیف ملتا ہے، ان کے ساتھ غلط ہوا ہے تو ہمیں خوشی ہوگی. ہم نہیں چاہیں گے کہ کوئی فریال تالپور صاحبہ کی طرح چاند رات پہ گھسیٹتا ہوا عدالت جیل جایا جائے، یا زرداری صاحب کو جو ہے وہ سندھ میں جو ہے وہ کیس سننے کی اجازت نہ ملے، ہر پیشی پہ ان کو اسلام آباد گھسٹنا پڑے، یا خورشید شاہ صاحب کے سارا 13 آدمی فرنٹ مین کہہ کے گزارے جائیں لیکن انہیں ضمانت نہ ملے، ڈاکٹر عاصم کو ضمانت نہ ملے. آپ نے کمپیریزن ڈرا کر دیا. آخری بات کر رہی ہوں، آخری وہاں تک پہنچا جائے کہ جی یہ دہشت گرد تھا، دہشت گرد سے انٹرویو کر لیا جائے کہ اس کا علاج ہوا تھا، اسے نہ گرفتار کیا جائے اور ڈاکٹر عاصم گرفتار رہے. تو ہم نہیں چاہتے کہ ہم اس طرح کی کوئی بات. آپ نے اپنی پوزیشن واضح کی ہے. آپ سے میں جاننا چاہوں گا کیا وجہ ہے کہ یہ جو تاثر ایک پرسیپشن بلڈ کیا، سوشل میڈیا کی بات کر رہی ہیں آپ، خود بڑے ایکٹیو ہیں سوشل میڈیا میں، کورٹس کو آپ جو ہیں اتنے عرصے سے کور کر رہے ہیں، کیا کہیں گے ان تاثرات کے حوالے سے؟ اصل میں ایشو یہ ہے کہ ایک دوست ہیں، انہوں نے آج سوال پوچھا ایک کہ کیا کوئی عام بندہ آج سپریم کورٹ کے سامنے جاتا، اس کی یہی پوزیشن ہوتی کہ اس کی اپیل اسلام آباد ہائی کورٹ نے ٹیک اپ کر لی ہے، اس پہ نوٹس بھی کر دیے ہیں، اور اس کے ڈیورنگ ٹرائل جو انہوں نے معاملات جو ہے وہ سپریم کورٹ لے کے گئے تھے، کیا سپریم کورٹ اس کو ٹیک اپ کرتی؟ نہ کرتی، بالکل نہ کرتی. عام جو لوگ ہیں ان کا نہ کرتی. لیکن سپریم کورٹ نے تھوڑا سا، میرا یہ خیال ہے کہ جب معاملہ ہائی کورٹ میں موجود تھا تو ہائی کورٹ کو آزادانہ اس پہ آگے بڑھنے دیتے، جو بھی فیصلہ ہوتا اس کے بعد ان کے پاس ریمیڈی جو ہے وہ سپریم کورٹ کی موجود تھی، سپریم کورٹ میں آ جاتے، بجائے اس کے کہ سپریم کورٹ نے ایک ایسی آبزرویشن دی ہے کہ بادی النظر میں یہ کیس بنتا ہی نہیں،
یا اس میں اتنے بڑے ایررز ہیں. اب اس کیس کو مطلب برقرار رہ ہی نہیں سکتا. تو یہ میرا خیال میں ایشو ہے. جس طرح شیلہ رضا صاحبہ نے یہ کہا کہ جو سابق وزیر اعظم ہے یوسف رضا گیلانی، ان کو جب نااہل کیا گیا تھا تو ان کے پاس کوئی فورم نہیں تھا. سپریم کورٹ نے کیا تھا. سپریم کورٹ نے کیا تھا. سابق وزیر Till the rising of the court کی سزا تھی. سابق وزیر اعظم نواز شریف نااہل ہوئے تو ان کے پاس نیکسٹ کوئی فورم وہ بھی سپریم کورٹ نے کیا تھا. تو ان کے لیے بظاہر یہ ہے کہ یہ تھوڑے سے خوش قسمت ہیں کہ ان کی جو سزا ہوئی ہے وہ سیشن کورٹ سے ہوئی ہے. سیشن کورٹ کے بعد ہائی کورٹ اور ہائی کورٹ کے بعد سپریم کورٹ، اور سپریم کورٹ نے معاملہ جو ہے وہ آج باقاعدہ ٹیک اپ بھی کر لیا اور اپنی جو ہے وہ آخری جو فیصلہ وہ کیا کہتے ہیں کہ حتمی جو فیصلہ ہوتا ہے، آپ اگر اس قسم کی آبزرویشن دیتے تو اٹ مین کہ آپ نے پورا جو اس کو ریلیف دے دیا اگلے کو. اگر اس قسم کی آبزرویشن، تو وہ آبزرویشن آج آ گئی ہے. بظاہر یہ کیس جو ہے وہ اب آج کل یا جتنا بھی ٹائم لگے گا اگر تو یہ لیکن اس کے فیصلے میں بھی تو لیکوناس آپ نے بھی تذکرہ کیا تھا. ہم تو تھے نا اور شاید واضح تھے. آپ کو یاد ہوگا جج ارشد ملک مرحوم صاحب اب اس دنیا میں نہیں رہے، لیکن ان کے فیصلوں کے حوالے سے بھی یہی رائے تھی. اب دلاور ہمایوں صاحب کے فیصلے کے حوالے سے ایک رائے تو ہے. جج بشیر جو ہیں احتساب عدالت کے، ان کے فیصلے ہوں یا جج مرحوم ارشد ملک کے فیصلے ہوں، ان کے فیصلوں میں بھی یہی ایشوز تھے. جو جج ہمایوں دلاور صاحب ہیں ان کے فیصلے میں بھی یہی مسئلہ ہے اور بڑا کلیئر کٹ. یہ جس دن فیصلہ آیا تھا اسی دن مطلب میں نے یہ بات کی تھی کہ یہ کسی صورت برقرار نہیں رہ سکے گا. انہوں نے جو دائرہ اختیار ہے اس کو ڈیسائیڈ ہی نہیں کیا. 2 دفعہ ہائی کورٹ نے ان کو واپس بھیجا، انہوں نے ڈیسائیڈ نہیں کیا. اور میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو فیصلہ ہے کسی نہ کسی طرح اگر بہت ہی کھلا ڈھلا آپ دیکھیں تو عمران خان صاحب کی فیور میں جاتا ہے. اس کی فیور میں اس طرح کہ یہ فیصلہ آگے جا کے برقرار نہیں رکھے گا. جس دن یہ فیصلہ کالعدم ہو گیا وہ کہیں گے کہ ہم تو پہلے دن سے کہہ رہے تھے کہ ہمارے کیس ہی نہیں بنتا ہم پر. اہم نقطہ آپ نے اٹھایا. ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے، وقفے کے بعد آئیں گے تو گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. یہاں مسائل کی بات نہیں کریں گے. جس ملک کے مسائل کی ہم تمام شوز میں بات کرتے رہے، آج اس وطن کی بات کرتے ہیں. تم اپنی صحت کا شکر ادا کرو گے تو تمہیں صحت دوں گا، اگر تم اپنی تعلیم کا شکر ادا کرو گے مزید تعلیم دوں گا. قربانیوں کی بات کریں تو لائن لگی ہوئی ہے ایسے شہیدوں کی، اور آج ان کی فیملیز، جن کے بچے ہیں، اور آج تک یہ قربانیاں سرحدوں پر جاری ہیں. انہیں خبریں بنانے دے، ہماری راہ میں رکاوٹیں کھڑی کرنے دے، ہم پھر بھی اپنی مرضی کریں گے. عبدالحمید ہماری پیشکش قبول نہیں کرے گا. عبدالحمید کو پیشکش قبول کرنے کے لیے مجبور کریں. سب سے پہلے ہم ریلوے سے متعلق منصوبے جانیں گے. اگر انہیں لگتا ہے کہ وہ ہمارا مقابلہ کر لیں گے تو ان کی موت یقینی ہے. آج تک ہم سے کسی نے بھی اس طرح کھلی دشمنی کا مظاہرہ نہیں کیا. گل جمال تم بدل گئی. میں جس لڑکی کو جانتی تھی وہ ایسی نہیں ہے. اس رقم سے ریلوے لائن کیسے تیار ہوگی؟ یہ رقم کی بات نہیں ہے، یہ اصل میں ریاست کی سلامتی کا مسئلہ ہے. بتائیے انہیں. وہ بالآخر ہار جائے گا اور ہم جیت جائیں گے. سفارت خانے میں داخل ہونے کے لیے صرف ایک ہی جگہ ہے. اس بار ہم ایک قدم آگے رہیں گے. عبدالحمید کے جاسوسوں کے لیے سفارت خانے میں بہت اچھی تقریب کا انتظام کرتا ہوں. ہمیں اپنے جاسوسوں پر مکمل اعتماد ہے. احمد پاشا کو گولی مار دو. ویلکم بیک ویورز. ہم گفتگو کر رہے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں جو آج سماعت ہوئی اس حوالے سے، اور جو صدر صاحب نے خط لکھا دوران گفتگو اکانومی کی بات ہوئی. تو چونکہ کیسر احمد شیخ صاحب موجود ہیں، میں ان کی موجودگی کا فائدہ اٹھا کے ان سے ضرور سوال کروں گا. اور کراچی میں موجود ہے جو ہمارا فائنینشیل کیپٹل ہے. نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب آج کراچی میں موجود تھے اور انہوں نے معروف جو تاجر ہیں ان سے بھی گفتگو کی. سر میں آپ سے جاننا چاہوں گا کیسر احمد شیخ صاحب، آپ بھی خزانہ کو دیکھ رہے تھے، معاون خصوصی تھے فارمر پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کے. سر یہ معاہدہ ہو گیا، اس پہ ہم سب نے بڑی خوشیاں منائی اور ہم نے کہا کہ پاکستان ایک ڈیفینٹ ڈیفالٹ سے بچ گیا. لیکن سر یہ کیا وجہ ہے کہ نگران حکومت آئی ہے اس کے بعد سے اور بڑے اچھے پروفیشنل جسے کہتے ہیں ٹیکنوکریٹس، فائنانس منسٹر، وزیر مملکت آئے ہیں، ٹیم بڑی اچھی ہے، ڈالر کیوں بے قابو ہے سر؟ اس کا تو بتائیے گا. یہ تو لوگوں کے لیے بہت مسائل
का सबब बन रहा है? अनवारुल हसन साहब, ये देखिए ना, IMF से जो हमने पैदा किया है, ये कहा है कि ओपन मार्केट का जो फ्री मार्केट का रेट होगा, खुला इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का, तो वो उस डॉलर के रेट को रखा जाएगा। अगर हम अपने हालात को देखें ना, तो कभी पाकिस्तान में ऐसा मुमकिन नहीं हुआ। बात ये है कि हमारे पास एक्सपोर्ट सरप्लस नहीं है। चाहे आप इस रेट को कितना भी बढ़ा लें, तो आप कहें कि आपकी एक्सपोर्ट, ये क्यों डॉलर दुनिया में ओपन रखा जाता है, और IMF का भी मंशा ये होता है कि आपकी एक्सपोर्ट बढ़ जाए, आपकी इंपोर्ट जब महंगी हो जाएगी तो कम हो जाए, आपके यहाँ डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ जाए, आपके यहाँ रेमिटेंस आ जाए बाहर के ममालिक से, और अपने आप जो पाकिस्तानी ओवरसीज पाकिस्तानी थे, ये कोई भी एक चीज़ भी नहीं हुई। डॉलर जो है पिछले कोई 1.5 साल में 180-85 से आज 300 हो गया, और उसके बावजूद एक्सपोर्ट हमारी नहीं बढ़ी डॉलर टर्म्स में, इंपोर्ट हमारी कम नहीं हुई डॉलर टर्म्स में, रेमिटेंस हमारी नहीं बढ़ी, और ना डायरेक्ट फॉरेन इन्वेस्टमेंट आई, जो मकसद था। और ये जितना भी, और देखिए ना, पिछले कोई 8-10 दिन में 10 रुपए डॉलर बढ़ गया जब से ये हमारी इंटरिम हुकूमत आई है। दुरुस्त आप कह रहे हैं कि बड़े एक्सपर्ट हैं उसमें, लेकिन हमारे पास क्या चाहिए, एक्सपोर्ट सरप्लस नहीं है। हमें पहले, और हमें आज एक ओपिनियन ये थी और बिल्कुल ठीक थी कि IMF को दोबारा रेफ़र करना पड़ेगा कि ये हालात में तो पाकिस्तान का डॉलर जो ओपन रखाया जाएगा, तो किसी जगह भी ये कहाँ रुकेगा, कोई इसका क्या एंड है। क्योंकि जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ वो फ्री मार्केट की होती है ना, हमारे यहाँ बहुत बड़ा कारोबार जो है वो रजिस्टर्ड का नहीं होता, वो ऑर्गेनाइज सेक्टर में नहीं है। काफ़ी हमारी इकानमी जो है अनऑर्गेनाइज सेक्टर है, उसका इससे इम्पैक्ट नहीं पड़ता। ये जो चीज़ें हैं ना इकोनॉमिक्स में, एक इसके अलावा जब इंटरेस्ट रेट है, जो मार्कअप रेट और प्राइम रेट है, वो बढ़ रहा है, हम बदस्तूर बढ़ा रहे हैं। उसका मकसद था कि इन्फ्लेशन को रोका जाए। ठीक, इसका मकसद ये, वो पूरी इकोनॉमिक्स की टर्म्स में जो ट्रेडिशनल इकानमी है उसमें ये को रोका जाता है, कम हो जाता है। जैसे जैसे हमारा इंटरेस्ट रेट बढ़ रहा है, वैसे वैसे महंगाई बढ़ रही है। हमारे यहाँ वो सर, आपने कहा एक्सपोर्ट सरप्लस नहीं है, इसलिए डॉलर, और IMF की शर्त है कि डॉलर को जो फ्री फ्लोट रखा जाए। सर, नुकता आ गया था। चलो रज़ा साहब, मैं आपको ज़ाहिर बात है, अब मुशावरत हो रही है, और आप जो है पीपल्स पार्टी, नून लीग, दीगर जमातें जो हैं, वो सब इलेक्शन की तैयारी की मोड में आ गई हैं। ज़ाहिर बात है अब आप आवाम से रुजू करेंगे, तो मैडम इस सवाल से बताइएगा कि इस मौशी हालत में क्या आपको नज़र आ रहा है? ज़ाहिर बात है आवाम के लिए बहुत सी मौशी मुश्किलात में इजाफा हो रहा है रोज़ अफजू। जाहिर है कि हम खुद आवाम में हैं, मैं अपने घर के हालात भी देखती हूँ, लेकिन बात वही है कि ये हालात एक दिन में तो नहीं पैदा हुए। सब लोग सियासी शऊर रखते हैं, सबको मालूम है कि किस तरह मुल्क IMF के शिकंजे में फंसा, किस तरह 3 साल 8 महीने कोई माशी पॉलिसी के बगैर मुल्क को चलाया गया, किस तरह ये देख के कि उनकी हुकूमत ख़त्म होने वाली है, मईशत पे बारूदी सुरंगें बांधने का इतराफ़ किया गया। तो ये सारा खमियाजा है, इसको देख रहे हैं, लेकिन इसमें से सब गुजर रहे हैं। और यकीनन कि अभी पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतें, बिजली के बिल्स, ये हम सब ने अदा करने, तो ये कोई आसान मरहला नहीं है, लेकिन हम सब ने मिलकर ही काटना है इसको। ठीक, आपने अहम नुकता उठाया, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, आसान मरहला नहीं, और हम सब ने इन मराइल से हम गुजर रही हैं। मैं चाहूँगा जो हमने दिखाया कल भी बहुत ही अनफॉर्चुनेट हुआ, जनूबी वज़ीरिस्तान में आज आर्मी चीफ भी मौजूद थे, प्राइम मिनिस्टर अनवारुल काकड़ साहब ने कहा जो दहशतगर्दी का अफरीत है, इसका मुकाबला भी हमने करना है। ये इशू, ये मसला अभी पूरी तरह ख़त्म नहीं हुआ। साकिब, इस पे आपकी क्या राय है? और फिर मैं अपने दोनों मौजूद पार्लियामेंटेरियन से भी राय लेना चाहूँगा। जनूबी वज़ीरिस्तान का वाक़या हुआ, आज भी प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि अगर उनकी कोशिश और काविश है कि हम थक जाएंगे या ये तवील जंग हो गई है, लेकिन रियासत जो है उसकी विल और अज़म बरकरार है और हम हतमी शिकस्त दे के रहेंगे। जी बिल्कुल, ये बड़ा ही अनफॉर्चुनेट है, और ख़ास तौर पर जो जवान इस किस्म के जो वाक़यात में शहादत का रुतबा हासिल करते हैं, अगरचे शहादत बहुत बड़ा रुतबा है, लेकिन वो जो फैमिलीज़ हैं, उनके ख़ानदान हैं, उनके बीवी बच्चे हैं, वो अपने इस मुल्क के लिए
اپنے پیاروں کو جو ہے وہ قربان کرتے ہیں، تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور خاص طور پر اگر بات کی جائے کہ ریسنٹ پاسٹ میں ہم نے دیکھا کہ جو بارڈر کے اس پار سے بہت ساری ایسی چیزیں ہوئیں جو یہاں پہ ملک میں جو دہشت دونوں طرف سے ہو رہی ہے، مغربی بارڈر مشرقی دونوں بارڈر دونوں بارڈر سے ہو رہی ہے، اور اس سے جو پاک آرمی ہے وہ بڑی مربوط طریقے سے لڑ رہے ہیں، اور خاص طور پر جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جو ہیں وہ بھی آج بھی میں پڑھ رہا تھا کہ وہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جاری ہیں تاکہ ان پر جو ہے وہ جلد از جلد جو ہے وہ قابو پایا جائے، اور نقصانات کا جو ازالہ ہے وہ ہو تو نہیں سکتا، لیکن یہ ہے کہ کم سے کم نقصان ہو، اور جو دہشت گردی ہے اس پر جلد از جلد جو ہے وہ قابو پایا جائے، اور خاص طور پر جو ہمارا جو افغانستان سائڈ ہے اس کو سیکیور کرنے کی بہت زیادہ کوشش کی جا رہی ہے۔ آرمی چیف صاحب نے کہا تھا جب پشاور میں بھی کچھ عرصہ قبل انہوں نے تقریر کی تھی، انہوں نے کہا کہ پاکستان کی ریاست جو افغان حکومت ہے اس سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہے، جو مسلح جھتے ہیں ان کے ساتھ ہرگز بات چیت نہیں ہوگی۔ شیلا رضا صاحب آپ کیا کہیں گی؟ جنوبی وزیرستان ہو، اب یہ ظاہر بات ہے پہلے قبائلی علاقے تھے، اب یہ خیبر پختونخوا میں ضم ہو گئے ہوں گے، روزانہ فوجی جوان جو ہیں وہ جام شہادت نوش کر رہے ہیں ان دا ڈیفنس آف مدر لینڈ، اور صرف خیبر پختونخوا میں نہیں، قبائلی علاقوں میں نہیں، بلوچستان کے بارڈر ایریاز میں آپ دیکھ لیں، دیگر جگہوں پر کیسے اس افرید کا مقابلہ کیا جائے بحیثیت قوم؟ اچھا، سب سے پہلے تو میں خراج عقیدت ہی پیش کروں گی ان نوجوانوں کو اور ان کے خاندان کو۔ مجھے بہت اچھا لگا، وزیر اعظم کا بڑا کلیئر اسٹانس تھا، بہت ان کی ایک اسٹرانگ باڈی لینگویج تھی، بہت اچھا تھا، اور ہم سب یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہماری فوج جو ہے وہ ان سے مقابلہ کر رہی ہے تو یہ ایک مائنڈ سیٹ کی لڑائی ہے۔ ہمیں بھی دیکھنا ہے کہ ہمارے اطراف میں کون ہے، کہیں ہم کسی کے ہاتھوں سہولت کاری نہ کر جائیں۔ یہ سب کو پیغام ہونا چاہیے کہ اپنے اطراف میں نظر رکھیں، اور کسی بھی صورت اس پر سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا کہ ہم اپنے پیاروں کو چیتروں میں بدلتے ہوئے دیکھیں۔ ہم نے ان کا مقابلہ کرنا ہے، اور میں یہ میسج دوں گی کہ اپنے اطراف میں نظر رکھیں، اپنے محلے میں نظر رکھیں کہ کون کس طرح سے ہے، اور مذہب کے نام پر اور کسی بھی نام پر اپنے آپ کو استعمال نہ ہونے دیں۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں۔ کیسر شیخ صاحب آپ کیا کہیں گے؟ سر معیشت کی بات کرتے ہیں، معیشت اور سیکیورٹی کا بھی بڑا چولی دامن کا ساتھ ہے، امن ہوگا، خوشحالی ہوگی تو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی آئے گی، اور اس طرح کی شورشوں پہ قابو پا لیا جائے گا تو پھر آپ ایک پھلتا پھولتا پاکستان دیکھ سکیں گے۔ کیا کہیں گے کیسر احمد شیخ صاحب؟ جی، میں اپریشیٹ کروں گا آج کا جو پرائم منسٹر کا بڑا ریزالو ہے، اور انہوں نے بڑا ایک ایسا بیان دیا ہے کہ یہ پوری ریاست ہے، اگر یہ کوئی محسوس کرتا ہے کہ ہم تھک جائیں گے، کیونکہ ہم نے تو ایک ریزالو کیا ہو کہ دہشت گردی کو ختم کرنا ہے، اس کے بغیر آپ نے صحیح درست کہا اکانومی آگے نہیں بڑھ سکتی، جو نہیں ہو رہی ہمارے ہاں ڈائریکٹ فارن انویسٹمنٹ، حالانکہ اس وقت جو کرنسی کا ریٹ ہے بڑا اٹریکٹیو ہے ساری دنیا کے لیے، یہاں پہ بہت بینیفٹس ہیں، بہت پرافٹ ہے، باٹم لائن بہت اچھی ہے، لیکن ضروری ہے کہ یہ ہم لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو، اور ہمارے جوان جو فوجی جوان ہیں جس طرح وہ جام شہادت نوش کر رہے ہیں، ان کے فیملی، اور بڑا ہی ان کا حوصلہ بڑھانا ہے ہمیں، اور ان کو دیکھیں نا، وہ ملک اور قوم کے لیے کر رہے ہیں، کوئی انڈیویجول یہ تو معاملہ نہیں ہے، اور اگر افغانستان کے ساتھ بیٹھ کے آرمی چیف نے کہا تو صحیح کہا کہ کوئی بھی بیٹھا جاتا ہے تو کسی اسٹیٹ کے ساتھ بیٹھا جاتا ہے نا، چاہے وہ مشرق کا بارڈر ہو یا مغرب کا، لیکن اس طرح جو حملے ہو رہے ہیں وہ کوئی کسی صورت میں قبول نہیں ہے، اور اکانومی تبھی گرو کر سکتی ہے اگر ہمارے ہاں لا اینڈ آرڈر صورتحال امپروو ہوتی ہے، اور انشاءاللہ جلد ہو جائے گی، جس نڈر ہو کے جس طریقے سے ہم ڈٹے ہوئے ہیں، اور نوجوان ہمارے جو مقابلہ کر رہے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے سب کے لیے حوصلہ قابل ستائش ہے، اور ہم بھی خراج عقیدت پیش کرتے ہیں جو ان کی قربانیاں ہیں، اور پاک فورسز آرم فورسز کی جانب سے جو جوان مردی سے مقابلہ کیا جا رہا ہے۔ ثاقب ٹورڈز دی اینڈ ظاہر بات ہے اب جس طرح کا سیاسی منظرنامہ بن رہا ہے، کمنگ بیک ٹو آر ٹاپک، آپ کو کیا کیسی ہاؤ تھنگز آر شیپنگ اپ آپ کے خیال میں؟ صدر صاحب کا ٹویٹ بھی ہے، اب چیف الیکشن کمیشنر صاحب کو بھی بلا لیا گیا ہے، کل ہائی پروفائل کیس کی پیشیاں بھی ہو رہی ہیں، الیکشن کمیشن بھی مشاورت بھی کر رہا ہے سیاسی جماعتوں سے، کچھ آپ کو کوئی بہتری کی صورت بھی نظر آ رہی ہے، یا ابھی بھی آپ کو سمجھتے ہیں کہ سیاسی بے یقینی سی ہے؟ بالکل سیاسی بے یقینی ہے بھی، اور بظاہر تو آگے بھی یہی نظر آ رہی ہے، کیونکہ الیکشن ایک تو فروری مارچ تک جاتے نظر آ رہے ہیں،
लेकिन मार्च क्यों कह रहे हैं? मार्च में तो सेनेट है ना, फरवरी का ही आ रहा है। मतलब फरवरी के एंड तक शायद जो है वो हो जाएंगे। तो लेकिन यह है कि जो सदर मुमलिकत की जानिब से जो आज स्टेप लिया गया ये बहुत ही गैर मामूली है, मुतहर्रिक हैं, और इनका जो तहर्रुक है, अब ज़ाहिर वो मामला हमने पहले भी डिस्कस किया कि सुप्रीम कोर्ट में ये जाता दिखाई दे रहा है। चलें, वी कीप आवर फिंगर्स क्रॉस्ड। हम देखेंगे कि कल जो है वो क्या डेवलप होती हैं। कल तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और प्रोग्राम दस्तक की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ साकिब बशीर साहब का, शैला रज़ा साहिबा का और कैसर अहमद शेख साहब का। उन्होंने हमारे साथ नशिस्त की और मुख्तलिफ मौज़ूआत पे बहुत अच्छी जवाबात दिए। व्यूज़ अपना फीडबैक दीजिएगा। कल तक के लिए सैयद अनवारुल हसन और दस्तक की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।